अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मोहतरम भाइयों, बुज़ुर्गों, दोस्तों, ये वीडियो मैंने 2 रोज़ पहले चैनल पे अपलोड किया था और इसमें हमने बताए थे कि ये जो इमाम साहब हैं, हक़ गोई की वजह से इनको कैसे मिंबर से खींचा गया। पुलिस ने अपनी वैन में डालकर इनको लेकर गई। इनका अभी तक कोई अता पता नहीं है। बहुत सारे लोगों के कमेंट्स आए उसके ऊपर और बहुत से लोगों ने जो है उसके ऊपर ये कहा कि ये पुराना वीडियो है। बिल्कुल सही है, वो पुराना ही वीडियो है। ख़ुद मेरे चैनल पे जिस वक्त ये वाक़या पेश आया था आज से 3 साल पहले, मैंने इमीडिएटली उसके ऊपर भी एक सबक दिया हुआ हूँ। आप देखेंगे तो हमारे चैनल पे आपको उसका उस वक्त का भी सबक मिल जाएगा इसी वीडियो के ऊपर। और अभी भी जो मैंने वीडियो अपलोड किया है उसके अंदर हमने ये नहीं कहा कि ये अभी का वीडियो है। हमने सिर्फ आपको ये बताया है कि इस तरीक़े से उलमा को उठा कर जेलों की सलाखों के पीछे डाला गया। ये सिलसिला कई सालों से चल रहा है। अब यहाँ पर मैं देख रहा हूँ कि इस वीडियो के ऊपर और भी बहुत सारे लोगों ने जो है अपने अपने फीडबैक दिए, वीडियोस बनाकर डाले। उसमें से कुछ वीडियोस जो मेरी नज़र से गुज़रे उसमें ये बताया गया कि ये इमाम साहब नहीं है बल्कि कोई पागल शख्स है, कोई जहनी मरीज़ है, कोई मेंटल पेशेंट है जो आके मिंबर के ऊपर खड़ा हो गया और फिर उसको इस तरीके से खींच के निकाला गया। ये बात सरासर झूठ है, ये बात सरासर झूठ है, ये बात सरासर झूठ है। इसलिए कि जिस वक्त ये वाक़या पेश आया था उसी वक्त में जिन्होंने इस वीडियो को ऑफिशियली सबसे पहले अपने चैनल पे अपलोड किया है, आप देखो वो ख़ुद एक अरब है और उन्होंने अरबी के अंदर उन्वान बांधा हुआ है कि एक इमाम हुकूमत वक्त के ख़िलाफ़ खुतबा देने की वजह से उनको मिंबर से खींच के इस तरह से पुलिस लेकर जा रही है। ये आज से 3 साल पहले, यानी जो ओरिजिनल वीडियो है उसको जो यूट्यूब पे डाला गया इसी उन्वान से। अच्छा, फिर उसके नीचे उसी मस्जिद के कुछ लोगों के कमेंट्स आपको मिलेंगे जिसके अंदर एक साहब ने ये लिखा है कि मैं उस वक्त मस्जिद में मौजूद नहीं था और मैंने किसी और मस्जिद में जुमा पढ़ा है। अगर मैं उसी वक्त मस्जिद में होता था तो मैं ज़रूर पुलिस को रोकता था कि तुम एक इमाम को इस तरीक़े से मिंबर से नहीं ले जा सकते हो, बल्कि उसका एक तरीक़ा है, उस तरीक़े से आप लेकर जाइए। इस तरह से जो है उसको जलील करके, उसको खार करके। और उसके नीचे उन्होंने अपने कमेंट में आगे फिर ये लिखा कि मुझे हैरत है उस वक्त मौजूद मजमे के अंदर जो लोग थे उन लोगों ने इसके ऊपर जो है एहतजाज क्यों नहीं किया, या उन लोगों ने पुलिस से बातचीत क्यों नहीं की, और उन लोगों ने इस मसले के ऊपर जो है सब लोगों ने खड़े हो जाना चाहिए था मस्जिद में कि भाई तुम्हारा अमल गलत है, तुम इमाम को इस तरह से घसीट कर खींच कर मिंबर से नहीं लेकर जा सकते हो। ये वाक़या ऐसा है। अब एक्चुअल हमारा प्रॉब्लम क्या है? वो पागल था, वो जहनी मरीज़ था, वो मेंटल पेशेंट था। ये सिर्फ़ और सिर्फ उन दोगले लोगों की बातें हैं जो मोहम्मद बिन सलमान के पालतू कुत्ते हैं। क्योंकि मैंने आपको पहले ही बताया हूँ, मोहम्मद बिन सलमान के जो पालतू कुत्ते हैं उनके लिए शरीयत, उनके लिए कुरान, उनके लिए हदीस, ये सब कुछ वही है जो सऊदी हुकूमत कहेगी। उनको इस कुरान से कोई लेना देना नहीं है। हाँ, वो बात करेंगे इस कुरान की कि हम कुरान के अलावा बात नहीं करते और हम सही हदीस के अलावा बात नहीं करते, लेकिन ऐसे मसाइल के अंदर चूँकि उनकी दुकानें सऊदी के टुकड़ों पे चल रही है, सऊदी के कटोरे पे वो पल रहे हैं, इसके लिए वो सऊदी हुकूमत के ख़िलाफ़ ना कोई लफ्ज़ बोल सकते हैं ना सुन सकते हैं, बल्कि फ़ौरन उसके दिफा के अंदर वो खड़े हो जाते हैं, चाहे सऊदी हुकूमत गलत कर रही हो। ये उनका अमल गलत है, आपने गलत को गलत कहना चाहिए। ये आम तौर पे माहौल है। ये कैसा है, हमारे भारत में भी मैंने देखा हुआ हूँ। एक इमाम जब उसको मस्जिद से इमामत से अगर निकाला जाता है उसके ऊपर पहले कई तरह के बहतान लगाए जाते हैं, इल्ज़ाम लगाए जाते हैं, उसके बारे में जो है महल्ले के अंदर लोगों में ग़ीबतें की जाती है और उसके बारे में जो है बुराइयाँ की जाती है, ताकि मस्जिद से जब वो इमाम को निकाला जाए तो पूरे महल्ले को ऐसा लगे कि भाई इमाम साहब ही गलती पर थे, इमाम साहब ही कसूरवार थे। अल्लाह हिफाजत फरमाए। ये जो है ना, ये नीच लोगों की निशानी है। मैं ऐसे बहुत सारे नीच, गिरे हुए, जलील, कमीने, 2 कौड़ी के भिखारी, ऐसे बहुत सारे लोगों को जानता हूँ।
کیونکہ ہمارے پاس میں وہ اخلاق اور وہ کردار ہی نہیں ہے جو کمپنی والوں کے پاس میں ہوتا ہے، جو ایک انڈسٹری والوں کے پاس میں ہوتا ہے، کہ ان کے یہاں پہ جب کسی انسان کو نکالنا ہوتا ہے اس کو 3 مہینے کا نوٹس پیریڈ دیا جاتا ہے کہ بھئی آپ کو 3 مہینے کے بعد میں جو ہے اپنا کام چھوڑنا ہے، اس لیے یہ آپ کو 3 مہینے پہلے ہی اطلاع دی جا رہی ہے۔ ان کے پاس ہوتے ہیں، جو یہود و نصارہ کی کمپنیاں چلتی ہے نا، ان کے پاس یہ اخلاق ہوتے ہیں، ان کے پاس یہ کردار ہوتا ہے، ہمارے پاس میں نہیں ہوتا ہے۔ کیوں نہیں ہوتا ہے ہمارے پاس میں؟ کیونکہ ہمارے پاس میں خالی پیجامے آتے ہیں، جبے آتے ہیں، اور ہمارے پاس میں دین کی باتیں ہو جاتی ہے، لیکن یہ اخلاق ہمارے پاس میں نہیں ہے کہ کسی مسجد میں امام کو رکھنا ہے یا امام کو نکالنا ہے تو اس کی کیا پروسیسنگ ہے، اس کا کیا طریقہ کار ہے۔ بلکہ میں نے ایسے بھی مسجدوں میں دیکھا ہوں کہ میں فجر کی نماز میں ہوں تو امام صاحب نماز پڑھا رہے ہیں، اور ظہر میں گئے تو پتہ چلا امام صاحب کو نکال دیے۔ کیوں؟ تو بولے وہ رات میں فلانے کے گھر پہ IPL کا میچ دیکھنے کے لیے گئے تھے۔ چلو IPL کا میچ دیکھنے گئے تھے تو تمہارے پچھواڑے پہ کیوں گومڑے آ گئے اس کی وجہ سے؟ کیا وہ IPL کا میچ دیکھ رہے تھے تو وہ بال کو گرم گرم کر کے تمہارے پیندوں پہ انہوں نے ایسے چٹکے دیے تھے اس سے، جو تم کو اتنی تکلیف ہو گئی کہ تم نے ظہر آنے سے پہلے امام صاحب کو امامت سے نکال دیے؟ یہ ہے ہمارے یہاں کا کرائیٹیریا کہ امام کو نکالنے کا ہے، پہلے اسی کو ذلیل کرو، اسی کو بدنام کرو، اسی کے خلاف میں۔ اور ایک مسجد کے اندر ایک امام صاحب جو ہے، عید کا دن تھا اور وہ جمعہ کا دن تھا، اور عید کے دن جو ہے کچھ لوگوں نے مسجد کے باہر DJ لگائے اور وہ DJ بجا رہے تھے۔ امام صاحب نے جمعہ کے اندر DJ کے خلاف بیان کیے۔ جمعہ کے فوراً بعد صدر صاحب نے جو ہے ایک مجلس بٹھائے اور امام صاحب کو عصر سے پہلے امامت سے نکال دیے۔ کیوں؟ تو بولے وہ DJ ہمارے بیٹے نے لگایا تھا۔ تم کون ہوتے اس کے خلاف بولنے والے؟ تم نے ہمارے بیٹے کے خلاف، مطلب تم نے جمعہ کا پورا بیان پورے محلے میں ہمارا یہ پیغام دینے کے لیے کیے کہ صدر صاحب کے بیٹے نے جو کیا وہ غلط کیا۔ یہ پرابلم ہے ہمارا۔ ہمارے یہاں پہ مسجدوں سے، یہ میں آپ کو تجربے کی بات کر رہا ہوں کیونکہ 15 مسجدیں میں خود چھوڑ چکا ہوں۔ میری اپنی امامت، میں نے 27 سال تک امامت کیا ہوں الحمدللہ، اور ابھی بھی اللہ کے فضل و کرم سے میں کہیں نہ کہیں جمعہ پڑھانے کے لیے جاتا ہوں جیسے جمعہ کا تقاضا آتا ہے۔ لیکن میرا جو تجربہ ہے وہ یہی ہے، مسجدوں کے مصلوں پہ اور مسجدوں کی امامتوں میں نے جو تجربہ حاصل کیا وہ یہی، ہمارے پاس میں اخلاق نہیں ہے، ہمارے پاس میں کردار نہیں ہے، ہم ایک دم نیچ، گرے ہوئے، ذلیل اور ہلکٹ لوگ ہیں کہ ایک امام کو اگر امامت سے نکالنا ہے، جیسے ابھی میں نے آپ کو سعودی کا واقعہ بتایا، اس کا ایک طریقہ کار تھا کہ امام کو اگر آپ کو نکالنا ہے آپ اس کی پروسیسنگ کے حساب سے نکال سکتے تھے۔ اگر نکال بھی دیے، وہ امام کو لے کر بھی گئے، اب اس کے بعد اس کے اوپر پاگل بولنے کا کہ وہ پاگل تھا، وہ مینٹل پیشنٹ تھا، وہ ایسا تھا، وہ ویسا تھا، یہ صرف تمہارے نیچ پنے کی نشانی ہے۔ تم اس سے یہ ثابت کر رہے ہو کہ آج اللہ تعالیٰ نے یہود و نصارہ کو جو ترقی کے آسمانوں پہ پہنچایا اور تم جو ذلیل و خوار ہو رہے ہو پوری دنیا کے اندر، اس کا ریزن یہی ہے کہ تم نے اپنے اسلام کو، تم نے اپنے قرآن کو، تم نے اپنے حدیث کو خود اپنے مسجدوں میں نہیں لے کر آئے، تو کیا تم دنیا کے اندر اسلام کا، ایمان کا اور امن کا پیغام دو گے؟ یہ پرابلم ہے ہمارا۔ تو اس کے لیے بھائی یہ مینٹالٹی کو چینج کرو، اپنے جو حقیقت ہے نا قبول کرو، اس کو مانو، اور یہ اخلاق لاؤ اپنی زندگی کے اندر کہ اگر کوئی امام ہم کو نہیں جم رہا ہے، اس کا جو طریقہ ہے نکالنے کا، وہ طریقے سے ہم اس کو مسجد سے نکالے، یا اس کو 1 مہینہ 2 مہینے پہلے بولے۔ یہ کیا نیچ اور ذلیل طریقے ہیں یہ؟ وہ امام نکل گیا، اس کے بعد وہ پاگل تھا، وہ ایسا تھا، وہ ویسا تھا، وہ یوں تھا، وہ تیوں تھا۔ اللہ فرمائے حقیقت کو قبول کرو کہ وہ امام صاحب نے حکومت کے خلاف آواز لگائی تھی، اس لیے ان کو نکالا گیا۔ یہ میں نہیں بول رہا ہوں، جو 3 سال پرانا ویڈیو ہے، جاؤ اس کے نیچے اسی مسجد کے ساتھیوں کے کمنٹس پڑھ لو، پتہ چل جائے گا آپ کو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔